4G स्कूल के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। 8वीं जमात तारीख़ और शहरियत। आज हम पढ़ेंगे शहरियत का सबक नंबर 3 मरकज़ी मजलिस आमिला। इस सबक को 2 पार्ट में बनाया गया है, पार्ट 1 और पार्ट 2। उसके बाद इसके सवाल जवाब की वीडियो आएगी। आप तीनों वीडियो को पूरा देखें और फिर इस सबक को मुकम्मल करें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल 4G स्कूल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबक नंबर 3 मरकज़ी मजलिस आमिला। गुज़िश्ता सबक में हमने मरकज़ी सतह पर क़ानून साज मजलिस यानी पार्लियामेंट की तश्कील के साथ साथ उसके तरीक़ेकार से मुतालिक मालूमात हासिल की। इस सबक में हम मरकज़ी मजलिस आमिला का मुताला करेंगे। जैसे कि हमने पिछले सबक में पार्लियामेंट की तश्कील के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल की है, आज हम उसके एक अहम हिस्से मरकज़ी मजलिस आमिला के बारे में मालूमात लेने वाले हैं। वफाकी हुकूमत की तश्कील। वफाकी हुकूमत से मुराद मरकज़ी हुकूमत है। वफाकी हुकूमत की दर्ज झेल इकाइयाँ हैं। इस खाके में देखिए वफाकी हुकूमत, इसका सरबराह है सदर जमहूरिया और ये काम करता है क़ानून साज मजलिस और मजलिस आमिला के ज़रिए। मजलिस क़ानून साज में लोक सभा और राज्यसभा है। मजलिस आमिला में वज़ीर आज़म और उज़रा की कौंसल है। इस तरह से इन तमाम को मिलाकर वफाकी हुकूमत तश्कील पाती है। आप जानते हैं कि क़ानून साज मजलिस, मजलिस आमिला और अदलिया निज़ाम हुकूमत की ये 3 अहम इकाइयाँ हैं। इसे आप पेंसिल से अंडरलाइन करें। निज़ाम हुकूमत की 3 इकाइयाँ हैं। क़ानून साज मजलिस जो कि क़ानून बनाती है, मजलिस आमिला जो कि इसे अमली जामा पहनाती है और फिर उसे मंजूरी देती है, और अदलिया जो कि इंसाफ का काम करती है और तमाम हुकूमत पर नज़र रखती है। निज़ाम हुकूमत की ये 3 अहम इकाइयाँ हैं जो अवाम की फलाह व बहबूद को मद्देनज़र रखकर काम करती हैं। पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत में मजलिस आमिला क़ानून साज मजलिस का हिस्सा होती है और उसी को जवाबदा होती है। जो मजलिस आमिला हम देख रहे हैं ये मजलिस क़ानून साज को यानी लोकसभा और राज्यसभा को जवाबदा होती है। आइए देखते हैं एक मुकालमा रमा। सदर जमहूरिया मौज़िज़ सदर और वज़ीर आज़म कारगुज़ार सदर हैं। इन दोनों ओहदों की शख्सियतों के आपसी ताल्लुक़ात कैसे होते होंगे? महनाज़, मुझे ऐसा लगता है कि वज़ीर आज़म सदर जमहूरिया से पाबंदी से मुलाकात करते हैं और वो हुकूमती कामकाज किस तरह चला रहे हैं इसकी मालूमात देते हैं। हमने ये मुकालमा देखा, देखते हैं ये सही है या गलत। जी हाँ, ये सही है। मुल्क का कामकाज और नए नए क़ानून और पॉलिसियों की मालूमात वज़ीर आज़म सदर जमहूरिया को देते हैं, बल्कि इसी तरह की मालूमात हासिल करना सदर जमहूरिया का इख्तियार और हक़ है। मजलिस आमिला में किसका शुमार होता है? दस्तूर में इसके बारे में कौन सी तौज़ियात हैं? मजलिस आमिला अवाम की फलाह की पॉलिसी किस तरह तैयार करती है वगैरह की मालूमात हमें हासिल करना है। भारत की मजलिस आमिला में सदर जमहूरिया, वज़ीर आज़म और उज़रा कौंसिल का शुमार होता है। इसे भी आप अंडरलाइन कर सकते हैं। सदर जमहूरिया भारत की आईनी शक़ों के मुताबिक सदर जमहूरिया भारत का सरबराह होता है। भारत का सबसे बड़ा हेड जिसे कहेंगे हम सरबराह, वो सदर जमहूरिया होता है यानी प्रेसिडेंट। सदर जमहूरिया भारतीय जमहूरियत का नुमाइंदा होता है, इसीलिए ये ओहदा निहायत मोहतरम और बावक़ार है। आईन हिंद ने सदर जमहूरिया को मुकम्मल इख्तियार आमिला दिया है। मुल्क के हुकूमती उमूर सदर जमहूरिया की निगरानी में अंजाम पाते हैं। इसके बावजूद अमली तौर पर वज़ीर आज़म और उज़रा कौंसल हुकूमती कामकाज करते हैं। इसीलिए सदर जमहूरिया आईनी सदर बराए नाम है, जबकि वज़ीर आज़म इंतज़ामी सरबराह होता है। इसे पूरा भी आप अंडरलाइन कीजिए क्योंकि ये जुमला बहुत ज़्यादा अहम है कि सदर जमहूरिया बज़ाहिर तो सबसे बड़ा ओहदा है, लेकिन वो बराए नाम सदर है क्योंकि उसके इख्तियारात का इस्तेमाल वज़ीर आज़म अपनी और उसकी मजलिस उज़रा करती है। वज़ीर आज़म जो है ये इंतज़ामी सरबराह कहलाता है। सदर जमहूरिया का इंतखाब। भारत के अवाम बिलवास्ता तौर पर सदर जमहूरिया को मुंतखब करते हैं। भारत के आम राय दहंदगान सदर जमहूरिया को बराह रास्त मुंतखब नहीं करते, बल्कि इनके मुंतखब करदा अरकान पार्लियामेंट और अरकान असम्बली सदर जमहूरिया का इंतखाब करते हैं। पार्लियामेंट और विधानसभा के अराकीन के
ایسے گروہ کو انتخابی مجلس کہا جاتا ہے۔ جیسے کہ صدر جمہوریہ کا انتخاب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعظم عوام کے ذریعے چنا جاتا ہے، لیکن صدر جمہوریہ کا انتخاب عوام کے ذریعے نہیں بلکہ عوام کے ذریعے ہی بالواسطہ طور پر ہوتا ہے، یعنی کہ عوام نے جن نمائندوں کو چن کر دیا ہے وہ نمائندے صدر جمہوریہ کے الیکشن میں حصہ لیتے ہیں۔ صدر جمہوریہ کی مدت کار 5 برس ہوتی ہے۔ صدر جمہوریہ کے امیدوار کا بھارتی شہری ہونا ضروری ہے۔ اس کی عمر 35 برس مکمل ہونی چاہیے۔ بطور صدر جمہوریہ منتخب شدہ شخص کو اپنے عہدے کا حلف لینا ہوتا ہے۔ آئین کی حفاظت اور آئین کے مطابق انتظامی امور کی نگرانی صدر جمہوریہ کے فرائض ہیں۔ صدر جمہوریہ وزیر اعظم اور وزراء کونسل کے مشوروں پر انتظامی امور انجام دیتے ہیں۔ آئین کی حفاظت کرنا صدر جمہوریہ کی ذمہ داری ہے۔ صدر جمہوریہ بننے کے لیے 35 برس عمر مکمل ہونی ضروری ہے اور وہ بھارت کا شہری ہونا چاہیے، اور اس کے فرائض میں یہ ہے کہ وہ آئین کی حفاظت اور آئین کے مطابق انتظامی امور انجام دے، اور آئین کی حفاظت کرنا یہ اس کی سب سے اہم ذمہ داری ہے۔ لیکن اگر ان کے کسی طرز عمل سے یہ محسوس ہوتا ہو کہ صدر جمہوریہ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں تو ایسی صورت میں انہیں عہدے سے برخاست کرنے کا اختیار پارلیمنٹ کو حاصل ہے۔ اس عمل کو مواخذہ کہتے ہیں۔ اگر صدر جمہوریہ اپنے اختیارات کا برابر سے استعمال نہ کرے یا پھر وہ ان کے جو پارلیمنٹ کے افراد ہیں وہ یہ محسوس کرے کہ صدر جمہوریہ کچھ غلط کام کر رہے ہیں تو وہ مواخذہ کے ذریعے انہیں ہٹا بھی سکتے ہیں۔ صدر جمہوریہ کی جانب سے آئین میں مداخلت یا خلاف ورزی پائی جانے پر کوئی ایک ایوان الزام کا دعویٰ کرتا ہے اور دوسرا ایوان اس کی تفتیش کرتا ہے۔ دونوں ایوانوں میں خصوصی اکثریت یعنی 2/3 سے تجویز پاس ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد صدر جمہوریہ عہدے سے ہٹ جاتے ہیں۔ اس طرح سے انہیں 2/3 اکثریت سے بل پاس کر کے ہٹایا جاتا ہے۔ صدر جمہوریہ کے فرائض اور اختیارات۔ آئین نے صدر جمہوریہ کو کئی کاموں کے اختیارات دیے ہیں۔ ان میں سے کچھ درج ذیل ہیں۔ اب دیکھیں گے ہم صدر جمہوریہ کے فرائض اور ان کے اختیارات کیا کیا ہیں۔ پہلا ہے پارلیمنٹ کا اجلاس منعقد کرنا، برخاست کرنا، پارلیمنٹ کو پیغام دینا، لوک سبھا قبل از مدت یا مدت کے بعد برخاست کرنا۔ یہ تمام اختیارات صدر جمہوریہ کو حاصل ہیں۔ نمبر 2، لوک سبھا اور راجیہ سبھا کے ذریعے منظور کیے ہوئے مسودہ قانون پر صدر جمہوریہ کے دستخط نہایت ضروری ہے۔ ان کے دستخط کے بغیر مسودہ قانون میں تبدیل نہیں ہو سکتا، یعنی جب بھی کوئی قانون بنتا ہے، کوئی بل پاس ہوتا ہے تو اس کی آخری صورت یہ ہوتی ہے کہ اس پہ صدر جمہوریہ دستخط کر دیں، اس کے بعد ہی وہ قانون میں تبدیل ہوتا ہے۔ وزیر اعظم کی نامزدگی صدر جمہوریہ کرتے ہیں اور وزیر اعظم کی تجویز کردہ شخص کی عہدۂ وزارت پر بھی تقرری صدر جمہوریہ کا اختیار ہے۔ نمبر 4، عدالت عظمیٰ اور عدالت عالیہ کے ججوں کا تقرر بھی صدر جمہوریہ کرتے ہیں۔ اس طرح تمام ریاستوں کے گورنر، چیف الیکشن کمشنر اور دیگر اہم عہدوں پر تقرری بھی صدر جمہوریہ کے اختیارات میں شامل ہیں۔ صدر جمہوریہ تینوں دفاعی افواج کا سربراہ اعلیٰ ہوتا ہے۔ جنگ اور امن سے متعلق فیصلے صدر جمہوریہ کرتے ہیں۔ نمبر 6، صدر جمہوریہ کو کئی عدالتی اختیارات بھی حاصل ہیں، مثلا کسی شخص کی سزا میں تخفیف یعنی کمی کرنا، سزا کی شدت کم کرنا یا استثنائی صورتحال میں انسانیت کے نقطہ نظر سے سزا میں تخفیف کرنا یا معاف کرنا وغیرہ۔ یعنی ایسے شخص جن کو سپریم کورٹ نے سزا دی ہے اس کی سزا کم کرنا یا اس میں تخفیف کرنا یا اس کی شدت کچھ کم کرنا، یہ اختیار صدر جمہوریہ کو حاصل ہے۔ نمبر 7، ملک میں ناگہانی حالات پیدا ہونے پر صدر جمہوریہ ایمرجنسی نافذ کر سکتے ہیں۔ آئین میں 3 قسم کی ایمرجنسی کا ذکر ہے، 1 قومی ایمرجنسی، 2 وفاقی ریاستی ایمرجنسی یا صدر راج، اور 3 ہے معاشی ایمرجنسی۔ یہ معاشی ایمرجنسی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگر ملک میں یہ محسوس کرے عوام اور وزیر اعظم کہ معاشی اعتبار سے ملک کمزور ہو رہا ہے، پیسوں کی کمی ہے، تب یہ ایسی ایمرجنسی لاگو کی جاتی ہے۔ صدر جمہوریہ کی غیر موجودگی میں نائب صدر جمہوریہ انتظامی امور سنبھالتے ہیں۔ نائب صدر جمہوریہ کا انتخاب پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں کے ممبران کرتے ہیں۔ صدر جمہوریہ کی غیر موجودگی میں نائب صدر جمہوریہ اپنے فرائض انجام دیتے ہیں اور ان کا انتخاب بھی دونوں ایوانوں کے ممبران ہی کرتے ہیں۔ یہاں پر ہم رکیں گے پارٹ 1 کے لیے۔
पार्ट 2 की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में ही दी है, आप वहाँ से इसे देखें और पूरा सबक मुकम्मल करें। उसमें सवाल जवाब की भी लिंक दी हुई है, आप उसके सवाल जवाब भी फ़ौरन हल कर सकते हैं।